अस्सलाम वालेकुम। टुडे विद शाहीन से मैं हूँ सैयद शाहीन अब्दुल्ला। पाक भारत जंग, इंडो पाक जंग, देखिए 1964-65 की जंग थी जो यकीनन हिंदुस्तान के दांत खट्टे कर दिए थे। उस जंग में किसी किस्म का पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस नहीं था, किसी भी किस्म की सियासी रेशा दवानियाँ नहीं थीं, किसी भी किस्म के पॉलिटिशियंस जो है वो हिंदुस्तान से बार्गेन नहीं कर रहे थे। तो 1965 में हिंदुस्तान के दांत खट्टे कर दिए थे पाकिस्तान आर्मी ने। 1972 जो जंग होती है, उस जंग में अंदरूनी इंतशार ने पाकिस्तान को कमज़ोर कर दिया था। अच्छा, वो अंदरूनी इंतशार जो है वो पंजाब वर्सेस बंगाल था। शेख मुजीबुर रहमान और यहाँ के जुल्फ़िकार अली भुट्टो एंड कंपनी, ये जो एक यानी यूँ समझ लीजिए कि उस वक्त के हनीफ रामे खार, ये वो पॉलिटिशियंस थे उस वक्त के जो भुट्टो के आगे पीछे थे। और पीपल्स पार्टी जो है वो नौमालूद पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी तमाम रेशा दवानियों के लिए तैयार थी। और उधर अवामी लीग में शेख मुजीब जो है वो अपनी पूरी सियासी चालें चल रहा था। इन दोनों की लड़ाइयों का फ़ायदा उठाया नरेंद्र मोदी, जो कि उस वक्त प्रेसिडेंट लीडर था, जिसने खुद अपने बयान में कहा है वज़ीर आज़म हिंदुस्तान बनने के बाद कि बांग्लादेश तो हमने बनाया, मुफ्ती बानी को हमने पाला, मुफ्ती बानी को हमने सपोर्ट किया, बंगालियों की नेशनलिज्म को हवा हमने दी। और इस तरह से उसने तारीख़ में वो नया बाब रकम कर दिया कि मेजॉरिटी ने माइनॉरिटी से अलहदगी अख्तियार कर ली। बहुत बुरे हालात में था बांग्लादेश। उसके बाद जब ये सियासी तौर पे बांग्लादेश मुस्तहकम हुआ तो माशी तौर पे खुद ब खुद मुस्तहकम होता चला गया। अब सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान की दो चीज़ें हो सकती हैं। मैं अपने कारीन को बड़ी वजाहत से बता सकता हूँ कि ये बॉर्डर का सारा नूरा कुश्ती है, क्योंकि अफवाज पाकिस्तान को जो लोग डायरेक्शन देते हैं, सिपा सालार की बात नहीं कर रहा हूँ, जो लोग सेक्रेटरी डिफेंस हैं या मिनिस्टर साहब हैं, ये जो लोग पॉलिटिकल पार्टीज़ जहाँ इन्वॉल्व है, वहाँ कभी भी ये अपने आप को खाली पेट रख के लड़ाई का ईंधन नहीं बनेंगे। इनको मुल्क और कौम से अगर मोहब्बत होती तो कारगिल में इन्हें पीछे नहीं हटाते या अफवाज पाकिस्तान को। अगर इन्हें मुल्क और यानी देखें कारगिल में कितना बड़ा वाक़या हुआ कि इसी नवाज शरीफ ने अपने शक्कर के कारखाने बचाने के लिए कश्मीर की शाहरग कारगिल दे दिया, अपनी फ़ौजों को 27 किलोमीटर अंदर से रिट्रीट करा लिया। ये पॉलिटिकल रेशा दवानियाँ करने वाले मुल्क से मुखलिस नहीं हैं और इनको ये डायरेक्शन देते हैं अफवाज पाकिस्तान को। मैं एक बहुत छोटी सी, एक आम आदमी, एक पॉलिटिकल साइंस का बुनियादी तालिब इल्म होने की हैसियत से, यानी एक ऐसा तालिब इल्म जो सीखने के मराहिल में, उस तालिब इल्म की हैसियत से मैं बड़े वसूख से कह रहा हूँ कि देखें, ये जंग नहीं होगी, क्योंकि जंग लड़ने के लिए कुर्बानी देने का जज्बा होना चाहिए जो अफवाज पाकिस्तान में है। लेकिन हमारे ये दो बड़े ख़ानदान, जरदारी ख़ानदान और मियाँ नवाज शरीफ ख़ानदान, इन दोनों में नहीं है। इन दोनों में कतई तौर पे मुल्क से मोहब्बत नाम की कोई चीज़ नहीं है। देखें, आप उस शख्स के हाथ में मुल्क की बागडोर देना चाह रहे हैं जिसके बाप का पता नहीं है। आसिफ अली जरदारी के खून से, की नस्ल से क्या पाकिस्तानी तवक्का रख सकते हैं कोई अच्छाई की? एक शख्स जिसने अपना बचपन से लेके जवानी तक इंग्लैंड में गुजारा हो, उसको क्या पता कि मोहब्बे वतन किसे कहते हैं? वो तो जोड़ तोड़ मफादात के बेताज बादशाह आसिफ अली जरदारी का खून है। उसको तो पाकिस्तान की कीमत बैरूने दुनिया में कहीं लग रही होगी तो वो कीमत लेके एक तरफ हो जाएगा, क्योंकि वो भुट्टो ख़ानदान का वारिस नहीं है। भुट्टो ख़ानदान का वारिस मीर मुर्तज़ा भुट्टो का बेटा है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जूनियर।
وہ عوام میں سندھ کے دیہاتیوں میں محنت کر رہا ہے، وہ سندھ کے دیہاتیوں کو بھٹوازم پڑھا رہا ہے. تو پولیٹیکل جو سیناریو ہے وہ تو بتا رہا ہے کہ جنگ نہیں ہوگی. دوسری چیز، کتے کبھی شیر کا شکار نہیں کرتے. اگر ان پولیٹیکل ایلیمنٹ کو ہٹا دیا جائے تو ہماری افواج پاکستان شیر ہے، اور ہندوستانی فوج یعنی کتے شیر کا شکار نہیں کر سکتے، پاسبل نہیں ہے، کیونکہ یہ لڑتے ہیں جذبہ ایمان کے لیے. پاکستان بنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نام پر، اور افواج پاکستان لڑتی ہے اسلام کو بچانے کے لیے ایک اندرونی جذبے سے، اور ہندوستان کی افواج تنخواہ کے لیے لڑتی ہے. تو بڑا فرق ہے، بڑا فرق ہے. ہندوستان کی عوام بینکرز میں جا کے، ہندوستان کی افواج بینکرز میں جا کے چھپتے ہیں اپنی جان کو بچانے کے لیے. ان کے لیے نعرہ ہے سب سے پہلے اپنی جان، اور پاکستانی افواج کو نعرہ دیا ہے جنرل پرویز مشرف نے، سب سے پہلے پاکستان. اپنی جان قربان کرنے والے یہ فوجی جب لڑتے ہیں تو ان کو اپنی جان کی پرواہ نہیں ہوتی ہے. اور تاریخ بڑی پڑی ہے شہداء کی، جنہوں نے ہندوستان سے لڑائی میں اپنی جانیں دی، جنہوں نے کشمیر میں اپنی جانیں دی، جنہوں نے افغانستان میں اپنی جانیں دی. تو یہ لڑائی نہیں ہوگی، یہ جنگ نہیں ہوگی. اس کے بعد پھر گنجائش نہیں ہے کسی بھی قسم کی جنگ کی. اور دونوں ایٹمی قوتیں، اور پاکستان ایٹم بم کے استعمال میں 1 منٹ نہیں لگائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، 2 چیزیں ہو سکتی ہیں میرے دوستوں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ جنگ کو سوشل میڈیا کے ذریعے ایکسپلور کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کا آٹے کی قیمت، نمک کی قیمت اور دال کی قیمت سے پیسے ذہن ہٹائے جائے. اس کی ایک اور دلیل، واضح دلیل، ہندوستان نے سارک معاہدہ ختم کر کے، ہندوستان نے سندھ طاس معاہدہ ختم کیا. سندھ طاس معاہدہ CTBT میں ایک اور شک ہے کہ پاکستان جو ہے نا ہندوستان کو نمک دے گا. پاکستان ہندوستان کو نمک دے گا. دنیا کی سب سے بڑی کان پاکستان میں ہے نمک کی، جوڑا. اور اسی سندھ طاس معاہدے کی ایک شک ہے کہ پاکستان ہندوستان کو نمک دے گا. اور نمک بنیادی ضرورت ہے انسانی زندگی کی، انسان کے خوراک کی. اس نے 25 دفعہ نریندر مودی نے کہا کہ ہم سندھ طاس معاہدہ ختم کر رہے ہیں. تو کیا آپ نمک اپنی عوام کو 70 روپے کلو خریدنے کے لیے کہیں گے بین الاقوامی مارکیٹ سے؟ یہاں سے 37 پیسے کلو کے حساب سے نمک جاتی ہے. جبکہ اگر یہ پاکستان نمک دینا بند ہو جائے کر دے تو وہاں 200 روپے کی نمک کی 1 پاؤ کی تھیلی ملے گی، وہ بھی مشکل سے، کیونکہ نمک امپورٹ کرنے کے بعد ڈیفینیٹلی بہت مہنگی ہو جاتی ہے، اور خاص کے بیرونی دنیا یعنی یورپ سے اگر منگوائی جائے. تو ابھی تک حکومت کی مشنری میں کہیں سے یہ آواز نہیں نکلی ہے کہ تم سندھ طاس معاہدہ ختم کرو، ہم تمہیں نمک کی ترسیل بند کر دیں گے. اس کی وجہ ہے کیونکہ یہاں کے نمک کی جو ترسیل ہے اس کے بینیفیشری یہی فوج کے ریٹائرڈ جنرل ہیں یا پولیٹیکل ایلیمنٹس کے رشتہ دار ہیں. اور ہندوستان میں بھی یہی ہے کہ یہ کانٹریکٹ ان کو ملا ہوا ہے جو حکمران پارٹی سے ہیں یا فوج کے جنرلز کی اولادیں. تو یہ تو بہرحال ایک حقیقت ہے کہ فی الحال جنگ کا کوئی امکان نہیں. اب رہ جاتا ہے سوال کہ یہ سیناریو، یہ انوائرمنٹ کیوں پیدا کیا جا رہا ہے کہ اس ملک کی سروائیول کے لیے نواز شریف فیملی ضروری ہے. ارے بھائی، اس ملک کی سروائیول میں دیمک ہے نواز شریف فیملی، آصف علی زرداری فیملی. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو صورتحال 1971-72 میں تھی وہی صورتحال آپ کو سندھ میں نظر آ رہی ہے. سندھ کی شہری آبادی کو سندھ کے ڈکیتوں نے، سندھ کے پولیٹیکل ایلیمنٹ نے
کیپچر کر لیا ہے. میں عام لوگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے بتانا چاہتا ہوں اہلیہ نے پاکستان کو, کیونکہ یہ سیٹلائٹ چینل ہے, پورا پاکستان دیکھے گا. بات یہ ہے کہ کراچی اور حیدرآباد میں رہنے والے لوگوں کی ٹرانسپورٹیشن بند کر دی گئی ہے, کیونکہ کراچی کے عوام نے دن میں ڈمپر مافیا کو چلنے سے منع کیا تھا. تو حکومت سندھ نے جواب میں چنچی رکشہ بند کر دی ہیں, کیونکہ جو 70% عوام کی ٹرانسپورٹیشن کی ذریعہ تھی. سندھ میں کراچی اور حیدرآباد میں پانی ٹھیکے پہ دے دیا گیا. واٹر بورڈ کے نلوں میں پانی نہیں آتا ہے, ٹینکر پانی سپلائی کرتا ہے. سندھ کی کے الیکٹرک کو کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن کو نجکاری کے ذریعے ادی کی گود میں ڈال دیا گیا. اب وہ فلیار تالپور اینڈ کمپنی عوام کا پیسہ نچوڑ کر کے الیکٹرک کی بلوں کی ضرورت میں اس فیملی کو نواز رہی ہے. کے ڈی اے یعنی آپ اندازہ دیکھیں لگائیں کہ ڈی ایل ایم ڈائریکٹر لینڈ مینجمنٹ بھی چانڈیو رجسٹرار آفس کا سابق رجسٹرار ہے, جس کو وہاں کرپشن کے کیسز میں فارغ کیا گیا تھا. اس کو 2 کروڑ روپے لے کر کے سی ایم صاحب نے ڈی ایل ایم لگا دیا. اردو اسپیکنگ افسران کو ایلیمنیٹ کر کے سندھ سے جاہل انگوٹھا چاپ لوگوں کو لا کے بٹھایا جا رہا ہے. کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا نام چینج کر کے ایس بی سی اے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی رکھ دیا گیا. یہ سب کچھ کرنے والے بروکر منسٹر کون ہیں؟ سعید غنی اور فوزیہ وہاب کے صاحبزادے, یعنی وہ 2 منسٹر صاحبان ہیں جو سندھ کے نیشنلسٹوں کا اعلی کار بنے ہوئے ہیں اور کراچی سے اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو ایلیمنیٹ کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں میرے رب کا ایک نظام ہے, ظلم جب بڑھتا ہے تو خود مٹ جاتا ہے اور اللہ رب العزت اس کو مٹا دیتا ہے. اس کی مثال اسرائیل میں لگی وہ آگ ہے جو آج 10 دنوں سے نہیں بجھائی جا پا رہی ہے. دیکھیں ایکسٹرا جوڈیشنل کلنگ کی ابتدا نصیر اللہ بابر کے ذریعے بے نظیر نے کیا, اور میرے رب کا مکافات عمل دیکھیں کہ اسی انسٹرومنٹ سے بے نظیر بھٹو کے سگے بھائی میر مرتضی بھٹو کا اسی انسٹرومنٹ سے اسی ذیشان کاظمی کے ذریعے مرڈر ہو جاتا ہے. کراچی اور حیدرآباد کے لڑکے ذیشان کاظمی کے ڈر سے کوٹ جاتے تھے ابایا پہن کر, خواتین کے برقعے پہن کر, کیونکہ کوٹوں سے اٹھا لیا جاتا تھا ایم کیو ایم کے کارکنوں کو. اور اسی ہائی کورٹ کی دیوار اور بلڈنگ گواہ ہے کہ ہائی کورٹ کا پچھلا زینہ پچھلی دیوار کو کود کر کے ذیشان کاظمی بھاگا ہے جبکہ ابایا پہنے ہوا تھا. جس طرح یہ باڈی کو ٹارچر کر کے اس کی ٹارچر ہوئی بھی باڈی ملی, اور مارنے والے بھی متحدہ کے نہیں. کیا آپ اس کو چارج لگائے کہ جی ایم کیو ایم نے مار دیا؟ ایسا نہیں. یہ میرے رب کا نظام ہے, یہ میرے رب کی ایک کھلی کتاب ہے. میں ایک ڈی ایس پی صاحب کو جانتا ہوں جنہوں نے پنجاب میں وہ جب مشہور واقعہ ہوا تھا علامہ صاحب کا تو گولیاں چلائی تھیں. جب ان کی ویڈیو وائرل ہوئی وہ ڈی ایس پی جو ہے اس کے حلق سے کیڑے نکل کے باہر گر رہے تھے, اس کے جسم میں ناسور, وہ کیڑے اتنے پک گئے تھے گلے میں کہ وہ اللہ سے موت مانگتا تھا, اللہ موت نہیں دے رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ کا ایک مکافات عمل ہے, ایک نظام قدرت ہے. نظام قدرت کو جو بھی چیلنج کرے گا وہ فرعون بنے گا, اور جو بھی فرعون بنے گا اس کا انجام فرعون جیسا ہوگا, چاہے وہ آصف علی زرداری ہو, چاہے وہ مراد علی شاہ ہو. آپ یہ دیکھیں کہ کراچی کی 3.5 کروڑ عوام کے بچے آج کتنی یتیمی کی زندگی گزار رہے ہیں کہ وہ محنت کرتے ہیں, ان کا رزلٹ 3rd ڈویژن کر دیا جاتا ہے کیونکہ بورڈ میں ایک سندھی متعصب قوم پرست سندھی بیٹھا ہوا ہے جس نے تہیہ کیا ہے کہ اردو اسپیکنگ کمیونٹی کو مارکس نہیں دیے جائیں گے, ان کا جی پی کم رکھا جائے گا تاکہ پروفیشنل کالجز میں ان کا ایڈمیشن نہیں ہو. پھر بھی میرے رب کا نظام دیکھو کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جیسا سائنسدان انہی اردو اسپیکنگ کمیونٹی میں پیدا ہوتا ہے. حسن جیسا جی ڈی پائلٹ اسی اردو اسپیکنگ کمیونٹی میں پیدا ہوتا ہے.
फैसल जैसा टीवी एंकर जर्नलिस्ट इसी उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी में पैदा होता है। तो ये मेरे रब का एक निज़ाम है, आप जितना जुल्म करोगे उतना ज़बरदस्त रद्द अमल आएगा। और अल्लाह के कहर से ना डरने वालों, और अल्लाह के कहर से ना डरने वालों, मेरे रब ने वाज़ह तौर पे कहा है कि इतना ही करो जितना बर्दाश्त कर सकते हो। जुल्म तो फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, जबर तो फिर जबर है, बढ़ता है तो ख़त्म हो जाता है। और देखिए, एहसास महरूमी, एहसास बगावत का पहला जीना होता है। अगर पूरी कौम को आप बंद करके, यानी बिल्ली जैसे मासूम जानवर को आप कमरे में बंद करके मारें तो वो भी हमला कर देता है। ये तो पूरी एक कौम है, और वो कौम है जिसके खून की हिद्दत से ये पाकिस्तान बना, जिसके जज्बों की हिद्दत से ये पाकिस्तान बना। वरना पाकिस्तान बनाने वाले ये जाहिल सिंध में रहने वाले, इंटीरियर पंजाब में रहने वाले, सरहद में रहने वाले लोग नहीं थे। ये 35 लाख जानों की कुर्बानी दे करके उसके बदले में पाकिस्तान मिला है। तो इस पाकिस्तान की कदर मंजिलत से जो उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी वाकिफ़ है वो नहीं है। अच्छा, ये एक प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ। पंजाब में रहने वाले, मैं खुद भी, मेरे ताल्लुक़ रोज़ाना टोबा टैक्सिंग से है। मैं जानता हूँ कि हमारे बुज़ुर्ग महाजरों की कुर्बानियों को इज़्ज़त की निगाह से देखते थे और बड़ा एहतराम करते थे। कह रहे नहीं भाई, ये पढ़े लिखे लोग हैं, ये हिंदुस्तान से आए हैं माइग्रेट करके, और इन्होंने पाकिस्तान को चलाया है और पाकिस्तान को बनाया है। लेकिन उसके बाद वाली नस्ल जो है वो कहती है ये तो हमारे बाप का है, इसको हम किसी को क्यों शेयर करेंगे। तो वो जो एक नफ्सियाती रद्द अमल है, वो रद्द अमल आया है। पंजाब में रहने वाला शख्स कहता है मैं पंजाबी हूँ, पूरा पंजाब मेरा है। सिंध में रहने वाला शख्स कहता है मैं सिंधी हूँ, पूरा सिंध मेरा है। मैं उसकी बात तस्लीम करता हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ 1946 से पहले का नक्शा उठा के देख लो, कराची सिंध का हिस्सा नहीं था, कराची बॉम्बे का हिस्सा था। तो तुम कैसे इसके दावेदार हो गए हो? तुमने एमक्यूएम के चंद लोगों को खरीदा, एमक्यूएम को हाईजैक किया, यहाँ की आवाम को रेंजर्स के जरिए दबाव दिया, डाल दिया। तुमने पेमरा और पीटीए के जरिए जो है ना वो अल्ताफ हुसैन की आवाज़ को बंद कर दिया। तुम समझते हो तुमने दिलों को चेंज कर दिया? नहीं, दिल तो आज भी उसी अहलों के साथ है जो पढ़ा लिखा तबका है। देखो मेरे भाई, तुम्हें तालीम पैसों के बदले सर्टिफिकेट मिला है, तुम्हें पैसों के बदले तुमने डिग्रियां खरीदी हैं, तुमने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन पैसों के बल पे किया है, ताल्लुकात के बल पे किया है, कोटे के बल पे किया है। लेकिन इस कौम का, इस कम्युनिटी का उर्दू स्पीकिंग जो है वो अपनी खून में तालीम, अपनी खून में तहजीब, अपने खून में तमद्दुन के जरिए से वो पढ़ा लिखा CSP ऑफिसर बना है। उसका मुकाबला तुम नहीं कर सकते हो, उसका मुकाबला तुम नहीं कर सकते हो। उसके खून में तालीम है, उसके खून में तहजीब है, उसके खून में तमद्दुन है। तुम्हारे खून में डकैती है, तुम्हारे खून में उठाई गिरा है। तुम वो चमार हो जो पहले, आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले तुम्हारे अजदाद टूल प्लाजा पे खड़े होकर के सिंधी टोपी बगल में दबाते थे कि कोई सिंधी समझ के हकारत से ना देखे। तुम आज इस कौम का मसकर कर रहे हो, शर्म तुम्हें मगर नहीं आती? तुम अपने अंजाम से डरो कि अगर अल्लाह के अजाब में आ गए और अगर अल्लाह ने तुम्हारी रस्सी, तुम्हारी ढील को खींचा तो तुम्हारा क्या अंजाम। टुडे विद शाहीन से सैयद शाहीन अब्दुल्ला को जाओ।